It doesn't. रे यहाँ भी रहमत आलम इनायत के लिए रे यहाँ भी रहमत आलम इनायत के लिए रे यहाँ भी रहमत आलम इनायत के लिए रोज़े महशर भी वही रोज़े महशर भी वही होगे सुभान अल्लाह बहुत खूब अज़मत आका की इतनी है के अरबाबे कलम अज़मत आका की इतनी है के अरबाबे कलम अज़मत आका की इतनी है के अरबाबे कलम चुन रहे जिंदाबाद जिंदाबाद जो है तो पत्थर शिकम पर सरवर कौन के जो है तो पत्थर शिकम पर सरवर कौन के जो है तो पत्थर शिकम पर सरवरे कौन है के एक पराए सब्र है एक पराए सब्र है एक है तना बहुत खूब आपका एहसान ये हर उम्मती पर फर्ज़ है हर दस हर बहुत प्यारा मिसाल है एहसान ये हर उम्मती पर फर्ज़ है आपका एहसान ये हर उम्मती पर फर्ज़ है तो फाए माँ के कदमों में वो आजा ए नबी ने कह दिया माँ के कदमों में वो आजा ए नबी ने कह दिया माँ के कदमों में वो आजा ए नबी ने कह दिया दिल में जो पिया दिल से निकली है दुआ अहले फिलिस्ती के लिए अहले फिलिस्ती के लिए
جی عطا اپنے سیدی کے اکبر کو بنایا ہم سفر اپنے سیدی کے اکبر کو بنایا ہم سفر اپنے سیدی کے اکبر کو بنایا ہم سفر سبحان اللہ حرم میں آپ نے کس شان سے دیا سین حرم میں آپ نے کس شان سے مرحبا حضرت عمر کو زندہ باد زندہ باد عالم ہدایت کے لیے گھر میں اس ماں کے نظر آئیں گے دو آقا کے نور گھر میں اس ماں کے نظر آئیں گے دو آقا کے نور گھر میں اس ماں کے نظر آئیں گے دو جب بھی سوچے گا کوئی جب بھی سوچے گا کوئی ان کی فضیلت کے بہت خوش حوصلہ افزائی کریں فاطمہ بنت نبی جنت کی شہزادی ہے جو فاطمہ بنت نبی جنت کی شہزادی ہے جو فاطمہ بنت نبی جنت کی شہزادی ہے جو ان کو قدرت نے چنا جن پر معافی کی طلب ہے جن جاذب خطاؤں پر معافی کی طلب ہے جن جاذب خطاؤں پر معافی کی طلب فکر ان کو زندہ باد زندہ باد عالم ہدایت کے لیے روز میں